नवेद, पकड़ो। मैं आउट नहीं, बॉल लगकर वहां गया है। अब देखना मजा आएगा। अरे किस तरफ फेंक रहे हो बॉल को? मजा देखो अब्दुल बारी। मैं तो समझ गया हूँ तुम क्या सोच रहे हो। तो अब देख भी लो। रुको। अरे किसने मारा है ये बॉल? माफ करें अंकल, वो गलती से आ गया। ऐसे कैसे गलती से यहाँ पर आ गया बॉल? अंकल वो मेरे दोस्त नवेद के हाथ से बॉल यहाँ आ गिरा। तो तुम हो, तुमसे अच्छी उम्मीद भी नहीं हो सकती। मैंने देखा हूँ, तुम अपने दूसरे दोस्तों के साथ रहते हो तो लोगों का मजाक बनाते हो और नुकसान पहुँचाते हो। ये लो बॉल और जाओ यहाँ से, दूर जाकर संभल कर खेलो। दूर ही खेलेंगे हम। बहुत शुक्रिया आप लोगों का अंकल। देखिए कितना मजा आया, कैसे तिलमिला उठे थे वो। ये बिल्कुल गलत किए तुमने नवेद। पहले तो जानकर उन पर बॉल फेंके, गलती पर माफी भी नहीं मांगे और अब अपनी गलती पर खुश भी हो रहे हो। इसमें क्या हुआ, बस मस्ती ही तो किया। ऐसी मस्ती जिससे दूसरों को तकलीफ हो। अब देखना। ये यहाँ रख देता हूँ। मजा आएगा जब वो अपनी बोतल को ढूंढने लगेंगे। ये बहुत ही बेहुदा हरकत है नवेद, ये शैतानी हरकत है। रुको, मैं उनका बोतल उन्हें देकर आता हूँ। ये लीजिए दादाजी, दरअसल ये वहाँ था, मेरे दोस्त ने शरारत करते हुए वहाँ रख दिया था। मैं इसके लिए आपसे माफी चाहता हूँ। कोई बात नहीं बेटा, तुम्हारा शुक्रिया कि तुमने ये बोतल मुझे लाकर दिए। अपने दोस्तों से कहो कि वो तुम्हारे जैसा नेक बने, ना कि दूसरों को नुकसान पहुंचाए। जी, मैं उन्हें समझाऊंगा। क्या हुआ अब्दुल बारी, क्या कहा उन्होंने? वो अपना पानी का बोतल ढूंढ रहे थे। नवेद, तुम अगर अपनी आदतों से बाज नहीं आए तो हमें तुम्हारे साथ नहीं खेलना। ठीक है अब्दुल बारी, अब नहीं करूँगा, आओ खेलते हैं। लेकिन वक्त हो चुका घर जाने का, अम्मी इंतजार करेंगे। हाँ, और अब खेलने का मन भी नहीं रहा। नवेद ने जाकर लोगों को सताया, मुझे अच्छा नहीं लग रहा। आओ घर चले, हम बाद में खेलेंगे। इसमें सताना कैसा, मैं तो बस खेल रहा था। खैर सरफराज, तुम तो आ रहे हो ना? कहाँ नवेद? याद नहीं हमने क्या प्लान बनाए थे? हमें आकिब को मजा चखाना है। वो किस तरह खुद को होशियार समझते हैं। आओ हम घर जाने से पहले कुछ करते हैं। क्या करने जा रहे हो नवेद? वो हम बस। अब बस भी करो नवेद। और सरफराज, तुम भी इन हरकतों में लग गए? क्या हो गया है तुम दोनों को? वो अब्दुल बारी, तुम्हें घर जाना है तो तुम जाओ, हम भी अपना काम होते ही घर चले जाएंगे। मैं तुम दोनों को किसी भी तरह का गुनाह का काम करने नहीं दूंगा। अब हम कौन सा गुनाह कर रहे हैं? देखो, दूसरों को जानकर सताना, उनका मजाक बनाना, उन्हें तकलीफ देना और दूसरों के खिलाफ किसी भी तरह का नुकसान पहुंचाने की साजिश करना, ये सब फितने फसाद जैसा है। हमें जेब नहीं देता कि हम ऐसा करें। इस्लाम में इसकी कोई जगह नहीं। क्या इस्लाम में मना है मजाक और मस्ती करने से? ये कैसी मजाक मस्ती जहाँ हमारी जात से दूसरों को तकलीफ दी जाए, दूसरों को सताया जाए। मैं तो जा रहा हूँ, मुझे नहीं लगता मैं कुछ गलत कर रहा हूँ। ठीक है, मैं दुआ करता हूँ कि अल्लाह बुराई से बचाए रखे और हमें नेक बनने की तौफीक दे। ठीक है, चलो सरफराज। मैं नहीं आ रहा नवेद। अब्दुल बारी की बातें सुनकर मेरा दिल नहीं मान रहा। कहीं हम दूसरों को तकलीफ देकर अल्लाह को नाराज ना कर दे। जैसी तुम्हारी मर्जी, मैं जा रहा हूँ। हमें अपने दोस्त को रोकना होगा, लेकिन कैसे अब्दुल बारी? नवेद कुछ सुनने को तैयार ही नहीं। एक तरीका हो सकता है। वो क्या है? हम दोबारा कोशिश करेंगे नवेद को समझाने की और इस मर्तबा हम प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हदीस के हवाले से समझाएंगे। इससे क्या होगा? हमने तो अभी भी कोशिश किए थे। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हदीस का शायद नवेद पर कुछ असर हो। ठीक है, और जल्दी जाते हैं, नवेद करीब ही होगा। लेकिन मुझे ऐसी कोई हदीस याद नहीं आ रही जो नवेद को बताई जाए। तो अब क्या करें हम? आओ हम पहले मेरे घर जाते हैं। इतनी देर में तो नवेद चला जाएगा, हम उसे वही मिल लेंगे। इसीलिए मैं कहूँगा कि हम एक दूसरे के लिए अच्छा सोचें। ये आवाज कैसी है? जब सभी दूसरों के लिए भी अच्छा सोचेंगे। ये तो अब्बा की आवाज है। आज मोहल्ले में मीटिंग थी जहाँ सभी को अपनी राय देना था।
اور اب شاید ابا اپنی رائے دے رہے ہیں. کیوں نہ ہم بھی تمہارے ابا کی باتوں کو سن کر جائیں. ٹھیک ہے, ویسے بھی ابا کی باتیں اچھی لگتی ہے. کے لیے اچھا سوچے. محلے میں جب سبھی دوسروں کے لیے بھی اچھا سوچیں گے اور دوسروں کے لیے بھی بھلائی چاہیں گے تو کتنا ہی اچھا محلہ بنے گا. ورنہ یہ کتنا ہی برا ہے کہ ہم سے دوسرے پریشان ہو, ہمارے پڑوسی پریشان رہے. اس پر مجھے نبی کریم محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی ایک حدیث یاد آ رہی ہے, جہاں پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کچھ بیٹھے ہوئے لوگوں کے پاس آئے اور فرمایا, کیا میں تمہارے اچھے لوگوں کو تمہارے برے لوگوں میں سے نہ بتا دوں؟ سبھی لوگ خاموش رہے اور نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ایسے ہی 3 مرتبہ پوچھے. تب ایک شخص نے کہا, اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم, کیوں نہیں, آپ ہمارے اچھے لوگوں کو برے لوگوں میں سے بتا دیجیے. تب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں کہ تم میں بہترین وہ ہے جس سے خیر کی امید رکھی جائے اور جس کے شر سے بے خوف رہا جائے, اور تم میں سے برے وہ ہے جس سے خیر کی امید نہ رکھی جائے اور جس کی برائی سے بے خوف نہ رہا جائے. مطلب لوگ اس کی برائی سے, ایسے شخص کی برائی سے ڈرتے ہیں اور اچھائی کی کوئی امید نہیں رکھ سکتے. یہ ایسے لوگ ہوتے ہیں برے لوگ. تو میرے بھائیوں, کیا ہم ایسے بنے رہے کہ ہمارے ارد گرد لوگ ہم سے پریشان رہے, کوئی اچھی امید نہ رکھے ہم سے؟ اور یہ کتنا ہی برا عمل ہوگا اگر ہم دوسروں کے لیے اچھے ثابت نہ ہوئے اور برائی میں, فتنے فساد میں لگے رہے. ایسا کرتے رہے تو ہم اپنے دین سے دور ہو جائیں گے, اور ایسا وہی کرتے رہتے ہیں جو اللہ سبحانہ و تعالیٰ کو یاد نہیں کرتے. اسی لیے جلدی چلو سرفراز. کہاں جلدی چلو؟ ارے نوید کے پاس. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کہہ رہے ہیں کہ وہ برے یہ کتنا اچھا ہوا, اللہ نے ہماری مدد کی کہ ہم تک اس حدیث کو پہنچا دیے. ہمیں ایسی ہی حدیث کی ضرورت تھی جسے ہم نوید کو سنائیں گے. میں سمجھا نہیں عبد الباری. نوید بھی تو یہی کام کر رہے ہیں کہ لوگ ان سے اچھی امید چھوڑ دے اور اس کی حرکتوں سے پریشان اور ڈرے ہوئے رہے. او ہاں, یہ کتنا ہی اچھا ہوا. نوید کو سنائیں گے تو وہ شاید یہ بری حرکتیں چھوڑ دے. اللہ ہمارے دوست کو ہدایت دے, اس کے دل میں یہ بات اتر جائے. آمین. وہ دیکھو نوید ہی آ رہا ہے. اس سے کیا ہوا؟ منہ لٹکائے اداسی کے ساتھ. نوید, السلام علیکم. وعلیکم السلام. تم دونوں واپس آ گئے؟ ہاں نوید, لیکن تم اتنے اداس کیوں آ رہے ہو؟ کیا تم ان دوستوں کے ساتھ کھیلے نہیں؟ میں دراصل لیٹ ہو گیا, میرے پہنچنے سے پہلے ہی وہ لوگ نکل گئے. تو اس میں اتنے اداس کیوں ہو؟ اداسی کی تو بات ہے, ہم کتنے مزے کرنے والے تھے, پیچھے کے کمپاؤنڈ کی املی بھی توڑنے والے تھے. وہی سے جہاں پتھر سے ایک گھر کی کھڑکی کی کانچ توڑ دیے تھے. ہاں وہی. دوسروں کے کمپاؤنڈ میں بغیر اجازت کے داخل ہونا اور درخت سے اس طرح املی توڑنا, یہ تو چوری ہوا, اوپر سے ان کا نقصان بھی کرنا. نوید, اصل میں تمہیں اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے بچا لیے. بچا لیے؟ کس چیز سے عبد الباری؟ اور مزید برائیوں کو کرنے سے. میں کوئی برائی نہیں کر رہا تھا. دوسروں کو ستانا, ایسے بنے رہنا کہ لوگ ہم سے خیر کی امید ہی چھوڑ دے اور ہماری حرکتوں سے پریشان رہے, یہ برائی نہیں تو اور کیا ہے نوید؟ ہاں نوید, ابھی ہم نے ایک حدیث سنے اور وہی تمہیں بھی سنانے آئے ہیں. حدیث؟ کون سی حدیث؟ پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث, جہاں آپ صلی اللہ علیہ وسلم کہتے ہیں کہ تم میں بہترین وہ ہے جس سے خیر کی امید رکھی جائے اور جس کے شر سے بے خوف رہا جائے, اور تم میں سے برے وہ ہے جس سے خیر کی امید نہ رکھی جائے اور جس کی برائی سے بے خوف نہ رہا جائے. مطلب لوگ اس کی برائی سے ڈرتے ہیں اور اچھی کی کوئی امید نہیں رکھ سکتے. سوچو نوید, ایسا نبی صلی اللہ علیہ وسلم کہہ رہے ہیں. نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا, میں واقعی میں لوگوں کو پریشان کر رہا تھا کہ لوگ مجھ سے خیر اور اچھائی کی امید ہی نہیں رکھ سکے. تو کیا تم اب بھی برائیوں کو کرتے رہو گے؟ کیا تم اب بھی لوگوں کو ستاؤ گے اور ان کا نقصان کرو گے؟ نہیں, ہرگز نہیں. یہ میں کیا کر رہا تھا, اللہ مجھے معاف کرے. اگر میں آگے بھی ایسا کرتا رہا تو میں برے لوگوں میں سے ہو جاؤں گا. واہ نوید, ہمیں تم سے یہی امید تھی کہ تم بات مان جاؤ گے. اللہ آپ کا احسان ہے, آپ نے ہماری دعا قبول کیے, ہمارے دوست کے دل کو اچھائی کی طرف پھیر دیے. بہت شکریہ عبد الباری. سرفراز, تم لوگ واقعی میں میرے اچھے دوست ہو جو مجھے برائی سے روکتے ہو اور اچھی باتیں بتاتے ہو. اس پر اللہ کا شکر ادا کرو نوید, جس نے تمہیں مزید برائیوں سے دور کر دیا اور جس نے ہم سبھی کو ہدایت پر رکھا ہے. ضرور, اللہ آپ کا میں شکر ادا کرتا ہوں. ٹھیک ہے, میں کل ملوں گا. السلام علیکم. وعلیکم السلام نوید.
इसे पॉज ना करते, इसे स्टॉप ना करते दोस्तों, सिर्फ 30 से 40 सेकंड लूँगा। मुद्दे की बात ये है कि आप सभी लोग जो इन कंटेंट्स को, इस तरह के तमाम कंटेंट्स को जो है ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। आप जानते हैं किड्स कंटेंट में जो नोटिफिकेशंस जो नहीं जाते अभी, ये जो भी यूट्यूब की पॉलिसी वगैरह, तो आप तमाम पेरेंट्स, सभी बड़े जो वालिदैन हैं, तमाम लोगों से रिक्वेस्ट है कि आप अपने तमाम कॉन्टेंट्स के आज इन वीडियोज़ को शेयर करें। यही नहीं, इस तरह के तमाम कंटेंट जितने भी आपको ऑनलाइन अवेलेबल मिलता है, ताकि बच्चों को जो है आप दीन सिखाने में, हदीस सिखाने में, कोई दुआ सिखाने में जो मदद करें। हम आप में से बहुत से लोग जो ये सोचते हैं कि ठीक है, मतलब देख लिए, हमारे तो काम की चीज़ नहीं है, हम शायद ये चीज़ें जानते हैं, लेकिन याद रखें एक बड़ी तादाद है जो इन चीज़ों से महरूम है। तो आप मदद करें उन लोगों तक इन चीज़ों को पहुंचाने में। आप कहीं 100 शेयर करेंगे तो हो सकता है एक जन सीखे, अगर एक जन ने भी कोई चीज़ सीखा तो उसका जो सवाब जो बढ़कर होगा, आपका भी उसमें हिस्सा होगा इंशाल्लाह। तो दोस्तों भूले नहीं, कितने लोग हैं, हम सब जानते हैं कितने अरबों खरबों करोड़ों लोग हैं दोस्तों, लेकिन ये हज़ारों में व्यूज़ है, कितने होने चाहिए थे। अगर हर फैमिली में अगर एक जन भी देखते हैं तो मदद करें आप लोग जो है ज़्यादा से ज़्यादा लोगों तक पहुँचाने में इंशाल्लाह। जज़ाकल्लाह खैर। देखने के लिए और भी इंशाल्लाह एपिसोड्स जारी है, पाइपलाइंस में है। दुआ करें, दरख्वास्त है इंशाल्लाह, सब्सक्राइब करें, शेयर करें। जज़ाकल्लाह खैर। अस्सलाम वालेकुम व रहमतुल्लाह।